अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक्स टीवी और मैं हूं इरफानुल हक। नाज़रीन, अच्छा और ख़ूबसूरत घर बनाना हर इंसान की ख्वाहिश होती है, लेकिन बाज़ औक़ात इंसान का बजट उसके आड़े आता है। उनको मालूम नहीं होता कि एक घर बनाने के लिए कितनी ईंटें दरकार हैं। आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपने एक दीवार का तखमीना लगाना हो कि उसके अंदर कितनी ईंटें लगती हैं, तो किस तरह आप मालूम कर पाएंगे कि इस दीवार में कितनी ईंटें आपको चाहिए ये दीवार बनाने के लिए। तो आइए आज हम आपको बताते हैं किस तरह आप ईंटों का तखमीना लगा सकेंगे। नाजरीन, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि किसी भी दीवार में मौजूद जो ईंटें होती हैं उनको जांचने के लिए, ये मालूम करने के लिए कि इस दीवार में कितनी ईंटें लगेंगी, तो सबसे पहले 3 चीज़ों का इल्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उनमें से एक है आपकी कि वो दीवार जो है वो कितनी उसकी लंबाई है, दूसरा उसकी हाइट यानी कि उसकी ऊंचाई कितनी है, और तीसरा उसकी मोटाई यानी कि उसकी थिकनेस, उसकी विड्थ कितनी है। तो आइए एक पैमाइश जो है एक दीवार की वो निकालते हैं ताकि आपको पता चल सके किस तरह इनकी पैमाइश निकाली जाती है। ये देखिए, ये हमारे पास एक दीवार है, इसके अंदर एक विंडो भी है, एक डोर भी है, और इस जो दीवार का साइज़ है वो है 15 फुट। ये दीवार जो है ये लंबी है, और 12 फुट जो है, ये आप देख रहे हैं एरो का निशान, 12 फुट जो है ये इसकी ऊंचाई है, और जो इसकी विड्थ है वो है 9 इंच। ये देखिए आप लिखा हुआ है 9 इंच। तो इसको अब हम निकालते हैं। तो इसके निकालने का जो सबसे पहला जो तरीका है वो ये है कि जब भी हम इसको निकालें तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि जो इसकी पैमाइश है वो हमेशा क्यूबिक फिट में की जाती है। जो 1 क्यूबिक फिट है उसके अंदर आपको 13.5 ईंटें जो हैं वो चाहिए होती हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि 13.5 ईंटें हों तो वो 1 क्यूबिक फिट बनेगा। तो हमारे पास इस वक्त जो है वो आप देख रहे हैं कि ये 15 फुट जो है इसकी लंबाई है दीवार की, और 12 फुट इसकी ऊंचाई है। तो आइए इसमें हम निकालते हैं कि इसकी कितनी ईंटें बनेगी। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि 1 क्यूबिक फिट में 13.5 ईंटें होती हैं, और इसको निकालने का तरीका ये है कि ये देखें, लेंथ जो है हमारे पास वो है 15 फीट इस दीवार की। हम यहाँ पे 15 फीट लिख लेंगे। उसके बाद इसकी जो हाइट है वो है 12 फीट, ये 12 फीट हम लिख लेंगे। और इसके बाद जो इसकी मोटाई है वो है 9 इंच। 9 इंच को हम ये करेंगे कि इसको हम अब फिट में इसको हम तब्दील करेंगे फुटों के अंदर। तो 9 तक़सीम 12, तो ये हमारे पास आ जाएगा 0.75 फीट, यानी कि 9 इंच अगर हो तो 0.75 फीट उसका बनता है। अब इसका निकालने का तरीका जो है वो ये है, इसका जो फार्मूला है जिसकी तरफ हम चलते हैं, अगर हम टोटल इसकी क्वांटिटी निकालें तो वो है, इसकी बनती है लेंथ यानी कि इसकी लंबाई, हाइट इसकी ऊंचाई, और मल्टीप्लाई इसकी विड्थ जो है इसकी यानी मोटाई, यानी कि लंबाई ज़रबे ऊंचाई ज़रबे मोटाई, ये इसका निकालने का फार्मूला है। तो अब हम लिखते हैं, ये हमने लिखा यहाँ पे, ये आपको नज़र आ रहा होगा कि 15 फुट जो हमने देखा इसकी लंबाई है, 12 फीट दीवार की हाइट है, और 0.75 फीट इसकी मोटाई है। तो इनको हमने तीनों को हमने मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास इसका जो जवाब था, इसका आंसर जो है वो 135 क्यूबिक फिट आ गया। अब हमारे पास 135 क्यूबिक फिट जब आया तो हमने उसको क्या किया कि टोटल नंबर ऑफ ब्रिक्स उसकी जब हमने निकालनी है, उसके लिए हम क्या करेंगे, 135 क्यूबिक फिट मल्टीप्लाई यानी कि उसको हम ज़रब देंगे 13.5 क्यूबिक फिट से। 13.5 जो है ये वाला जो है ये हमारे पास आ रहा है, ये जो हमने ये वाला ब्रिक्स का निकाला था, 1 क्यूबिक फीट में 13.5 ईंटें होती हैं। तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों को
13.5 اور 13135 کو, تو یہ ہمارے پاس جواب آ جائے گا 1822.5، یعنی کہ ہماری 1822 اینٹیں ٹوٹل اس جو دیوار ہے اس کے اوپر لگیں گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ جو دیوار ہے اس کے اندر ایک دروازہ اور ایک ونڈو بھی ہے. جو دروازہ ہے اس کی ہائٹ جو ہے وہ ہے 7 فٹ اور اس کی چوڑائی جو ہے وہ ہے 4 فٹ. اسی طرح جو ونڈو ہے اس کی جو ہائٹ ہے اس کی اونچائی ہے 6 فٹ اور اس کی چوڑائی جو ہے اس کی وہ ہے 5 فٹ. تو اب ہم اس کو کریں گے، ڈیڈکشن کریں گے، اس میں سے ہم اس کی اینٹیں نکالیں گے. آئیے دیکھتے ہیں کہ کس طرح اب ہم ان کی ڈیڈکشن کریں گے. تو ہم کیا کریں گے، سب سے پہلے دروازے کا سائز ہم دیکھتے ہیں تو وہ ہے 4 فٹ اس کی چوڑائی ہے اور 7 فٹ اس کی اونچائی ہے. تو ہم 4 ضرب 7 اور ضرب 0.75 جو اس کی تھکنس ہے اس کو ہم ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس اس کا آنسر آ جائے گا 21 کیوبک فٹ. اس کے ساتھ ونڈو کا سائز بھی ساتھ ہی نکال لیں گے. جب ونڈو کا سائز نکالیں گے تو ونڈو کا سائز جو ہمارا ہے وہ ہے 5 فٹ ضرب 6 فٹ اور ضرب 0.75 فٹ. اس کو جب ہم ٹوٹل کریں گے تو وہ بنے گا 22.5 کیوبک فٹ. تو اس کے بعد ہم نے کیا کیا، ڈور سائز پلس ونڈو سائز ان دونوں کو ہم جو ہے ہمارے پاس یہ جو آگے ہیں کیوبک فٹ میں، ان کو اب ہم دونوں کو پلس کر لیں گے، جمع کر لیں گے. جب ان کو جمع کریں گے تو ہمارے پاس یہ دیکھیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے 21 کیوبک فٹ جو ہے یہ ڈور کا سائز نکلا تھا اس کے اندر سے، اور 22.5 کیوبک فٹ جو تھا وہ ونڈو کا تھا. تو یہ ٹوٹل بن گیا ہمارے پاس 43.5 کیوبک فٹ. اب ہم کیا کریں گے کہ یہ جو 43.5 فٹ ہے اس کو ہم جو ہم شروع میں دیکھا تھا کہ ایک کیوبک فٹ میں کتنی اینٹیں آتی ہیں، تو ہمارے پاس اینٹیں آتی ہیں 13.5 ایک کیوبک فٹ میں. تو ہم 43.5 کو 13.5 سے ضرب کریں گے، ملٹیپلائی کریں گے. تو جب ہم یہ ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس اس کا جواب جو ہے، اس کا آنسر آ گیا 587.25 اینٹیں برکس جو ہیں یہ اتنی ہم اس میں سے ٹوٹل جو ہیں ان میں سے ہم نکال دیں گے. تو ٹوٹل ڈیڈکشن برکس جو ہے ونڈوز کی اور دروازوں کی وہ ہمارے پاس آ گئی 587.25. جی ناظرین، تو اس طرح ہمارے پاس ٹوٹل ڈیڈکشن برکس یعنی کہ جو اینٹیں ہم نے دیوار میں سے مائنس کرنی ہیں وہ آئی ہیں 587.25. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ جو ہمارے پاس ٹوٹل اینٹوں کی جو تعداد تھی جو ہم نے پہلے پوری دیوار کی نکالی تھی جس کے اندر دروازے اور کھڑکیوں کا سائز شامل تھا، اس میں سے ہم نے اس کو مائنس کر دینا. ٹوٹل وال جو تھی ہمارے پاس پہلے جو اس کے اندر اینٹیں لگنی تھی دیوار کے اندر وہ تھی 1822.5. اب ہم نے 1822.5 اور مائنس 587.25 جب ہم ان کو مائنس کریں گے تو ہمارا جو اس کا جواب آئے گا، آنسر جو ہے وہ آئے گا 1235.25. یعنی کہ ہمیں اس پوری دیوار کے لیے 1235 اینٹیں جو ہیں تقریباً وہ ہمیں چاہیے ہوں گی. تو اس طرح ہم کسی بھی دیوار میں لگائی گئی اینٹوں کی تعداد نکال سکتے ہیں. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو بتایا کہ آپ نے جب گھر بنانا ہو تو آپ کس طرح معلوم کر سکتے ہیں کہ آپ کو کتنی اینٹیں اپنا گھر بنانے کے لیے درکار ہیں. ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں، اور اس کے اوپر کمنٹ ضرور کیجیے گا. آپ کے کمنٹ سے ہی ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ آئندہ بھی ہم آپ کے لیے مفید معلومات پر مبنی ایک اچھا اور جامع پروگرام لے کر آ سکیں. تب تک کے لیے اجازت دیں.
بہت شکریہ.